अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी एक ऐसे मुल्क के बारे में सोचा है जहाँ पर बर्फ से ढके पहाड़, सरसब्ज वादियाँ, सुनहरी सहरा, खूबसूरत समंदर और जन्नत जैसी वादियाँ मौजूद है और दूसरी तरफ जदीद शहर एक ही सरजमीन पर मौजूद है। मैं यहाँ स्विट्जरलैंड की बात नहीं कर रहा हूँ बल्कि पाकिस्तान की कर रहा हूँ। जी हाँ, ये सब कुछ हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान में मौजूद है। इस मुल्क का मतलब ही है पाक लोगों की सरजमीन, लेकिन कुछ लोगों की वजह से ये आज अंदर ही अंदर से खोखला नजर आता है, लेकिन फिर भी इस पाक सरजमीन के पास बहुत कुछ है। आज हम जानेंगे पाकिस्तान में लोगों की जिंदगी कैसी है, अंदर से ये मुल्क कैसा नजर आता है, यहाँ के लोग कैसे हैं, खूबसूरत मकामात कौन से हैं, किन बातों की वजह से आज पाकिस्तान नीचे से नीचे जाता जा रहा है। इसके अलावा ऐसी बहुत से दिलचस्प हकायक आज हम पाकिस्तान के बारे में आपसे शेयर करेंगे। ये वीडियो बहुत ही ज्यादा दिलचस्प और इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए इसे एंड तक लाजमी देखिएगा। साथ ही तमाम दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें। पाकिस्तान का सरकारी नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जो 23 मार्च 1956 को आइन के निफाज के बाद इख्तियार किया गया। पाकिस्तान दो अल्फाज पाक और सितान से मिलकर बना है, जिसका मतलब है पाक लोगों की सरजमीन। रकबे के लिहाज से पाकिस्तान एक वसी मुल्क है, जिसका कुल रकबा तकरीबन 8,81,913 मुरब्बा किलोमीटर है। इसी बिना पर यह दुनिया का 23वां बड़ा मुल्क शुमार होता है। इसकी जोग्राफियाई हैसियत इसे खास अहमियत देती है, जहाँ कुदरती वसाइल की भरमार, मुख्तलिफ किस्म की जमीनें और चारों मौसम अपनी अलग खूबसूरती पेश करते हैं। पाकिस्तान के शुमाल में दुनिया की बड़ी मईशत चीन वाक़ है, मशरिक में भारत है, जिसके साथ तवील सरहद दोनों ममालिक की तारीख और ताल्लुकात की अक्कासी करती है। मगरिब में अफगानिस्तान के साथ सरहद है, जिसे ड्यूरेंड लाइन कहा जाता है, जबकि जुनूब मगरिब में ईरान मौजूद है। जुनूब में बहरा अरब पाकिस्तान को एक वसी साहिल फराहम करता है, जो आलमी तिजारत के लिए निहायत अहम है, खास तौर पर गवादर की बंदरगाह, जो इस खित्ते में मुआशी तरक्की का उभरता हुआ मरकज बन चुकी है। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, जहाँ इस वक्त तकरीबन 24 करोड़ से जायद लोग आबाद है। यहाँ की तकरीबन 96% आबादी मुसलमान है, जबकि हिंदू, ईसाई, सिख और दीगर मजाहिब से ताल्लुक रखने वाले लोग भी यहाँ रहते हैं। अगर मर्द और खवातीन की शरह देखी जाए तो मर्द तकरीबन 51% और खवातीन 49% हैं। दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान की तकरीबन 55% आबादी सिर्फ पंजाब में रहती है, जहाँ ज्यादातर लोग ज़राअत से वाबस्ता हैं, जो मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी समझी जाती है। पाकिस्तान की कौमी जुबान उर्दू है, मगर हैरानकुन तौर पर सिर्फ तकरीबन 23% लोग इसे अपनी मादरी जुबान के तौर पर बोलते हैं। सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जुबान पंजाबी है, जिसे तकरीबन 29% लोग बोलते हैं। इसके अलावा सिंधी, बलोची, सिराइकी और दीगर जबानें भी अपनी मुनफरद शनाख्त रखती हैं। खास तौर पर सिराइकी जबान को दुनिया की मीठी तरीन जबानों में शुमार किया जाता है, क्योंकि इसके लहजे की नरमी और मिठास सुनने वाले के दिल को फौरन अपनी तरफ मुतवज्जे कर लेती है। पाकिस्तान 4 बड़े सूबों पर मुश्तमिल एक खूबसूरत और मुतनव्वे मुल्क है, जहाँ हर खित्ता अपनी अलग पहचान रखता है। सबसे पहले आता है पंजाब, जो आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है और उसे सकाफत, ज़राअत और तारीख का दिल कहा जाता है। यहाँ के लोग मेहमान नवाज, मेहनती और खुश मिजाज होते हैं। पंजाब का दारुल हुकूमत लाहौर अपनी रौनकों, तारीखी इमारतों और जिंदा दिल माहौल की वजह से मशहूर है। इसीलिए कहा जाता है जिसने लाहौर नहीं देखा वो पैदा ही नहीं हुआ। इसके बाद सिंध आता है, जिसका दारुल हुकूमत कराची है। कराची को रोशनियों का शहर कहा जाता है और ये पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी समझा जाता है। ये मुल्क का सबसे बड़ा तिजारती और सनती मरकज है। सिंध की सरजमीन कदीम तहजीब मोहनजो दारू की वजह से भी तारीखी अहमियत रखती है। तीसरा सूबा खैबर पख्तूनख्वा है, जो अपनी बहादुरी, बुलंद पहाड़ों और कुदरती हुस्न के लिए मशहूर है। यहाँ के लोग गैरतमंद और जफाकश समझे जाते हैं। सवात, नारान, कागान जैसी हसीन वादियाँ दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जे करती हैं। आखिर में आता है बलूचिस्तान, रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा। ये कुदरती वसाइल से माला माल है और यहाँ वाक़े गवादर की बंदरगाह आलमी सतह पर बड़ी अहमियत रखती है। बलूचिस्तान की सरजमीन में बेशुमार कुदरती खजाने पोशीदा है। ये चारों सूबे मिलकर पाकिस्तान की खूबसूरती और तनव्वो को जाहिर करते हैं, जहाँ हर इलाके की अपनी सकाफत, जबान और रिवायात है। अब बात करते हैं पाकिस्तान के दिल यानी इस्लामाबाद की। ये मुल्क का दारुल हुकूमत है और मार्गला हिल्स के दामन में वाक़े एक निहायत खूबसूरत और मुनज़्ज़म शहर है। इस्लामाबाद को 1960 की दहाई में नए दारुल हुकूमत के तौर पर मुंतखब किया गया। इससे पहले कराची दारुल हुकूमत था। शहर की मंसूबाबंदी आलमी माहिरीन ने जदीद तर्ज पर की, जिसमें कुशादा सड़कें, खूबसूरत पार्क्स और मुनज़्ज़म सेक्टर्स शामिल हैं। यहाँ पार्लियामेंट हाउस, सुप्रीम कोर्ट, सदर और वजीर आजम के दफातर समेत अहम सरकारी इदारे मौजूद हैं, जिसकी वजह से इसे पाकिस्तान का सियासी और इंतजामी मरकज समझा जाता है। पाकिस्तान में 100 से जायद शहर है और हर बड़े शहर की अपनी एक अलग पहचान है। फैसलाबाद टेक्सटाइल इंडस्ट्री का मरकज है। मुल्तान औलिया की सरजमीन और आमू के लिए मशहूर है। पिशावर अपनी कदीम तारीख और कहवे के लिए जाना जाता है, जबकि क्वेटा ठंडे मौसम और सेबों की पैदावार के लिए मशहूर है। सियालकोट खेलों के सामान और सर्जिकल आलात की वजह से दुनिया भर में पहचाना जाता है। गुजरावाला अपने खानों और पहलवानों के लिए मशहूर है और हैदराबाद बिरयानी और तालीम के हवाले
حوالے سے اہم شہر ہے۔ اسی طرح سکھر کھجوروں کے باغات، مری سیاحت، گجرات فرنیچر اور بہاولپور صحرائے چولستان اور محلات کی وجہ سے نمایاں حیثیت رکھتے ہیں، جبکہ وہاڑی اور رہین یار خان کپاس اور گنے کی پیداوار کے لیے اہم ہے۔ جہاں تک پاکستانی خواتین کا تعلق ہے، وہ اپنی خوبصورتی، سادگی اور مشرقی روایات کی وجہ سے پہچانی جاتی ہیں۔ دیہی علاقوں میں لڑکیاں روایتی لباس جیسے شلوار قمیض اور دوپٹہ پہنتی ہیں، جبکہ بڑے شہروں جیسے اسلام آباد اور لاہور میں جدید اور روایتی لباس کا خوبصورت امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے، جیسے جینز، شرٹس، اسکارف اور جیکٹس۔ ان کے انداز میں سادگی اور وقار دونوں جھلکتے ہیں، جو پاکستان کی ثقافت کا ایک اہم حصہ ہے۔ آج کے دور میں کراچی اور لاہور جیسے بڑے شہروں میں ڈریسنگ سٹائل کافی بدل چکا ہے۔ اب ویسٹرن اور مشرقی انداز کا خوبصورت امتزاج عام ہو گیا ہے۔ آج کی پاکستانی لڑکی بیک وقت جدید بھی ہے اور اپنی روایات سے جڑی ہوئی بھی۔ وہ فیشن کو اپناتی ہے مگر اپنی ثقافتی شناخت کو نہیں چھوڑتی۔ اگر بڑے شہروں کی راتوں کا منظر دیکھا جائے تو واقعی ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے یہ شہر کبھی سوتے ہی نہیں۔ لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ پارکس کا رخ کرتے ہیں، ریسٹورنٹس میں رش ہوتا ہے اور چائے کے ڈھابوں پر نوجوانوں کی محفلیں جمی ہوتی ہیں۔ بچے جھولوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور ہر طرف ایک زندہ دل پر رونق ماحول نظر آتا ہے۔ یہ سب اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان کی راتیں بھی زندگی سے بھرپور ہیں۔ آخر میں اگر پاکستان کے قدرتی حسن کی بات کریں تو اسے بجا طور پر پہاڑوں کی جنت کہا جاتا ہے۔ یہاں کے پہاڑی علاقے اپنی دلکشی، برف پوش چوٹیوں، سرسبز وادیوں اور شفاف جھیلوں کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ مری، ناران، کاغان، ہنزا، سکردو اور کشمیر جیسے علاقے واقعی جنت کے ٹکڑوں کی مانند ہیں، جہاں کی فضا سکون بخش اور مناظر خواب جیسے لگتے ہیں۔ یہ سب ہمیں یاد دلاتا ہے کہ پاکستان نہ صرف ثقافت اور روایات میں مالا مال ہے بلکہ قدرتی حسن اور امکانات کے لحاظ سے بھی ایک بے مثال ملک ہے، جہاں ہر فرد اگر مثبت راستہ اختیار کرے تو اپنا اور ملک کا مستقبل روشن بنا سکتا ہے۔ اب ذرا ذائقوں کی دنیا کی طرف چلتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان دنیا کے بڑے آم پیدا کرنے والے ممالک میں شامل ہے؟ پاکستانی آم اپنی خوشبو، مٹھاس اور لاجواب ذائقے کی وجہ سے عالمی سطح پر بے حد پسند کیے جاتے ہیں۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں آم کی کاشت بڑے پیمانے پر ہوتی ہے۔ مشہور اقسام جیسے چونسا، سندھری، انور رٹول اور لنگرا نہ صرف ملک میں بلکہ دنیا بھر میں مقبول ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر سال پاکستانی آم یونائٹڈ عرب ایمریٹس، سعودی عربیہ، قطر اور یونائٹڈ کنگڈم جیسے ممالک کو برآمد کیے جاتے ہیں۔ واقعی پاکستانی آم ہمارے ذائقے کے عالمی سفیر ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں پنجاب کے اہم صنعتی شہر سیالکوٹ کی طرف۔ یہ شہر دنیا بھر میں کھیلوں کے سامان اور سرجیکل آلات کی تیاری کے لیے مشہور ہے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ فیفا ورلڈ کپ میں استعمال ہونے والے فٹ بالز بھی یہیں تیار کیے جاتے ہیں۔ خاص طور پر 2022 فیفا ورلڈ کپ کا آفیشیل فٹ بال بھی سیالکوٹ میں تیار کیا گیا، جو پاکستان کے لیے فخر کی بات ہے۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کے ایک عظیم انجینئرنگ شاہکار کی، تربیہ ڈیم۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا ارتھ فل ڈیم ہے جو خیبر پختونخوا میں دریائے سندھ پر واقع ہے۔ اس کی تعمیر 1968 میں شروع ہوئی اور 1976 میں مکمل ہوئی۔ یہ ڈیم نہ صرف آبپاشی کے لیے اہم ہے بلکہ اس کا ہائیڈرو پاور پلانٹ ہزاروں میگا واٹ بجلی پیدا کر کے ملک کی توانائی ضروریات کو پورا کرتا ہے۔ پاکستان کی معیشت میں زراعت کو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے۔ یہ شعبہ ملک کی مجموعی پیداوار GDP کا تقریباً 24% فراہم کرتا ہے اور لاکھوں افراد کے لیے روزگار کا ذریعہ ہے۔ اہم فصلوں میں گندم، چاول، کپاس، گنا اور دالیں شامل ہیں۔ گندم بنیادی خوراک ہے جو زیادہ تر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اگائی جاتی ہے، جبکہ چاول خصوصاً سندھ اور جنوبی پنجاب میں پیدا ہوتے ہیں۔ پاکستانی باسمتی چاول اپنی خوشبو اور معیار کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ کپاس بھی ایک اہم فصل ہے اور پاکستان دنیا کے بڑے کپاس پیدا کرنے والے ممالک میں شامل ہے۔ یہ ٹیکسٹائل صنعت کی بنیاد ہے اور ملکی برآمدات میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ آخر میں بات بلوچستان کی۔ یہ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے جو ایران اور افغانستان سے ملتا ہے، جبکہ اس کا ساحل عریبین سی سے جا ملتا ہے۔ یہ صوبہ قدرتی وسائل اور جغرافیائی اہمیت کے لحاظ سے بے حد قیمتی ہے۔ یہ تمام حقائق اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ پاکستان قدرتی وسائل، زراعت، صنعت اور جغرافیائی اہمیت کے لحاظ سے ایک نہایت منفرد اور باصلاحیت ملک ہے۔ پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ملک ہے۔ یہاں کوئلہ، تانبا، سونا، چاندی، قیمتی پتھر، قدرتی گیس اور خام تیل کے وسیع ذخائر پائے جاتے ہیں جو ملک کی توانائی ضروریات کو پورا کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ قدرتی حسن کے لحاظ سے بھی پاکستان بے مثال ہے۔ یہاں 30 سے زائد ایسے پہاڑ موجود ہیں جو 7500 میٹر سے بلند ہیں اور دنیا کی 14 بلند ترین چوٹیوں میں سے 5 پاکستان میں واقع ہیں، جن میں سب سے نمایاں K2 ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کو پہاڑوں کی جنت بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ملک ان چند خطوں میں شامل ہے جہاں ہر قسم کی زمین اور موسم پایا جاتا ہے۔ چند گھنٹوں کے سفر میں آپ گرمی سے سردی اور میدانوں سے برف پوش پہاڑوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ مذہبی لحاظ سے بھی یہ سرزمین اہم ہے کیونکہ یہاں گرو نانک کی جائے پیدائش بھی واقع ہے۔ زرعی پیداوار میں پاکستان نمایاں مقام رکھتا ہے۔ گندم، چاول، کینو، کپاس اور گنا یہاں کی اہم فصلیں ہیں۔ صنعتی طور پر بھی ملک ترقی کر رہا ہے، جبکہ کوئلے، گیس اور معدنیات کے ذخائر عالمی سطح پر اہمیت رکھتے ہیں۔ پاکستان کی ایک اور بڑی طاقت اس کی دفاعی صلاحیت ہے، خصوصاً میزائل ٹیکنالوجی، جسے دنیا بھر میں تسلیم کیا جاتا ہے۔ یہ ملک بے شمار قربانیوں کے بعد حاصل ہوا اور آج بھی ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ انسانیت کی خدمت میں عیدی
ईदी फाउंडेशन का किरदार बेमिसाल है। ये दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस नेटवर्क चलाती है और उसके बानी अब्दुल सत्तार ईदी को इंसानियत की खिदमत के लिए आलमी सतह पर सराहा गया। साइंस के मैदान में अब्दुल कदीर खान ने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया, जबकि अरफा करीम ने कम उम्री में दुनिया को हैरान कर दिया। सकाफती तौर पर भी पाकिस्तान निहायत रंगारंग है। मूसीकी, रक्स और इलाकाई रिवायात हर खित्ते में अलग रंग पेश करती हैं। मजहबी त्योहार जैसे ईद उल फित्र, ईद उल अजही, मुहर्रम और मीलादुन नबी मुआशरती हमाहंगी को फरोग देते हैं। अदब में अल्लामा इकबाल, फैज अहमद फैज और अहमद फराज जैसे शुएरा ने उर्दू अदब को आलमी सतह पर रोशनास कराया। पाकिस्तान की खूबसूरती सिर्फ उसके वसाइल या तरक्की में नहीं, बल्कि उसकी सकाफत, लोगों की मेहनत और उम्मीद में भी है। यही वो अनासिर हैं जो इस मुल्क को एक रोशन मुस्तकबिल की तरफ ले जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, ये थी हमारी आज की पाकिस्तान पर बनाई जाने वाली दिलचस्प वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।